अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा बीबी आमिना की कब्र की हम आपको लाइव ज़ियारत कराएंगे। तो आज हम आपको इमामुल अंबिया ताजदार मदीना अहमद मुज्तबा फ़ख्र दो आलम सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा उनकी कब्र की आपको लाइव ज़ियारत कराते हैं। वो नबी जिन्होंने उम्मत के खातिर तरह तरह की तकालीफ बर्दाश्त की, जिन्होंने उम्मत के खातिर पत्थर खाए, जिन्हें उम्मत के खातिर सताया गया, उम्मत के खातिर जिन्हें जादूगर और मजनून कहा गया, वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा, जिन वालिदा से हुजूर बेपनाह मोहब्बत करते थे। एक मरतबा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी वालिदा की कब्र पर तशरीफ़ लाए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोने लगे। आपके अतराफ में सहाबा किराम थे, वो भी आपको देखकर रोने लगे। ऐसी माँ की कब्र की हम आपको लाइव ज़ियारत कराते हैं। जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी माँ को याद करते हुए कहते थे, काश मेरी माँ ज़िंदा होती और मैं इशा की नमाज़ पढ़ा रहा होता और सूरह फातिहा मैंने शुरू की होती और घर से मेरी माँ की आवाज़ आती, ऐ मेरे बेटे मोहम्मद, और मैं नमाज़ तोड़कर मेरी माँ की आवाज़ पर लब्बैक कहता। वो हुजूर की प्यारी माँ की कब्र की हम आपको लाइव ज़ियारत कराते हैं। दोस्तों, आप इस कब्र की ज़ियारत के साथ साथ मैं आपको एक छोटी सी गुजारिश कर दूं कि अगर आप हमारी इस चैनल पर नए हैं तो हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि नए इस्लामिक अपडेट आप तक पहुंचते रहें। और इस ज़ियारत के बाद आप और कौन सी ज़ियारत करना चाहते हैं वो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखें, ताकि अगले वीडियो में हम आपको वो ज़ियारत कराएँ। दोस्तों, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा की माँ की कब्र की आपको ज़ियारत कराते हैं, लेकिन रास्ते में चलते चलते आपको वो वाक़या भी सुनाते चले कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अभी माँ के पेट में थे और बाप का साया सर से उठ चुका था। बाप अल्लाह को प्यारे हो गए थे और अब आपकी उम्र 6 साल की थी। माँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मामा की मुलाकात के लिए और वालिद मोहतरम अब्दुल्लाह की कब्र की ज़ियारत की गर्ज से लेकर निकली हैं। रास्ते के अंदर जब मदीना से वापसी हुई, वापसी के अंदर मदीना से 2 दिन 2 रात के सफ़र के बाद, यानी अगर आप ऊँटनी से सफ़र करें तो 2 दिन और 2 रात का सफ़र होता है। तो 2 दिन और 2 रात के सफ़र के बाद इस जगह पर पहुँचे जहाँ पर अभी हम फ़िलहाल हैं, यानी मकाम अबवा में पहुँचे। और मकाम अबवा में पहुँचकर आपके वालिदा की उम्र है अभी 25 साल। वालिदा की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इससे बहुत ज़्यादा घबराए और घबराई हुई आँखों से, डरी हुई आँखों से अपनी माँ को देखने लगे। आप अगर इस जगह की ज़ियारत करना चाहें तो आप गूगल मैप के ज़रिए से इस जगह पर पहुंच सकते हैं। तो इस जगह पर पहुंचकर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ की तबीयत ख़राब हो गई। मेरे नबी डरी हुई आंखों से माँ को देख रहे हैं और माँ माँ पुकार रहे हैं। माँ की आवाज़ नहीं निकल रही है, माँ से बोला नहीं जा रहा है। दोस्तों, ये रही हुजूर की वालिदा बीबी आमिना की कब्र मुबारक। आप इसकी लाइव ज़ियारत करते हैं, सवाब की नीयत से आप इसको देखें। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए अल्लाह से इजाज़त चाही थी कि वो अपनी वालिदा की कब्र की ज़ियारत करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको इसकी इजाज़त दी थी। खैर, आगे बात करते हैं। माँ आखिर में इतना बोली कि हर जिंदा को मरना है और हर जवानी को ढलना है। बेटा, मेरा तो जवानी में वक्त आ गया है, लेकिन मैं एक ऐसा बच्चा छोड़ के जा रही हूँ जो सारे आलम को पाक कर देगा। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा की आंखें बंद हो गईं। वालिदा अल्लाह को प्यारी हो गई। आप इतना तड़पे हैं इस जगह कि कोई दिलासा देने वाला नहीं है, कोई तसल्ली देने वाला नहीं है। एक नौकरानी थी उम्मे ऐमन, उससे तसल्ली नहीं हो रही थी। आप बेकरार हो रहे थे। यहाँ पत्थर जोड़कर एक कब्र बनाई जो आपके सामने है। आपकी उम्र 6 साल है। आपने और उम्मे ऐमन ने माँ को कब्र के हवाले किया। ये पूरा वाक़या सुनने के लिए चीते का जिगर और पत्थर का दिल चाहिए। जब जब इस वाक़ये को बयान किया जावे और सुना जावे तो रोना आता है।
اور جب آپ اس جگہ پہنچیں گے تو ضرور رونا آئے گا، آپ ایک عجیب درد محسوس کریں گے۔ ماں کو دفن کرنے کے بعد پہاڑ سے نیچے اترے، حضور کی 6 سال کی عمر ہے، جب پہاڑ سے نیچے اترے دوڑے ہوئے پھر پہاڑ پر چڑھ گئے۔ ماں کی جدائی کی برداشت نہیں ہو رہی ہے تو ام ایمن آپ کے پیچھے گئی۔ آپ علیہ السلام ماں کی قبر کے پاس بیٹھ گئے۔ چھوٹے سے معصوم بچے ماں کی قبر کے پاس بیٹھ گئے، پھر ماں کی قبر سے چمٹ گئے، پھر رونے لگے۔ کیا منظر ہوگا 6 سال کی عمر میں بیابا جنگل میں ماں جب اللہ کو پیاری ہو گئی تو ماں کی یاد میں میرے نبی کیسا روئے ہوں گے۔ آپ کہنے لگے، ماں آپ ہی تو ایک سہارا تھی، تو آپ مجھے چھوڑ کر کہاں جا رہی ہو؟ چھوٹے بچے کو معلوم نہیں یہ ایک موت ہے۔ میرے نبی کے دل میں کیا گزرتی ہوگی کہ آپ کے ابھی نہ ابا ہے، نہ اماں رہی، نہ بھائی ہے اور نہ بہن ہے۔ ام ایمن نے کہا اٹھو، لیکن میرے نبی اپنی ماں کی قبر سے اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ام ایمن نے ہاتھ پکڑ کر آپ کو اٹھایا، پھر آپ کو اونٹنی پر بٹھایا، پھر وہاں سے لے کر گھر کی طرف روانہ ہوئی۔ آگے 2 دن اور 2 رات اس بچے کے نہ آنسو رکے، نہ آنسو بند ہوئے ہیں اور نہ ان کا رونا بند ہوا ہے۔ آپ اس جگہ کو لائیو اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ 57 سال کے بعد 63 سال کی عمر میں آپ حج کو نکلے، یعنی حجۃ الوداع کو۔ آپ کے ساتھ صحابہ کرام کا ہزاروں کی تعداد میں مجمع تھا۔ جب آپ ابوا کے قریب سے گزرے تو آپ نے اونٹنی کو اس طرف موڑ دیا۔ آپ علیہ السلام نے اس کے لیے اللہ سے اجازت مانگی تھی۔ جب بھی آپ غزوات وغیرہ میں تشریف لے جاتے، آپ اپنی ماں کی قبر کی زیارت کرتے تھے۔ سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضور نے فرمایا، استأذنت ربی ان استغفر لأمی فلم یأذن لی، میں نے اللہ رب العزت سے اجازت چاہی اس بات کی کہ میں اپنی ماں کے لیے استغفار کروں، لیکن اللہ رب العزت نے اس کی مجھے اجازت نہیں دی۔ وَاسْتَأْذَنْتُهُ أَنْ أَزُورَ قَبْرَهَا فَأَذِنَ لِي، اور میں نے اجازت چاہی اس بات کی کہ میں ان کی قبر کی زیارت کروں تو اللہ رب العزت نے اس بات کی مجھے اجازت دے دی۔ جب ام ایمن گھر پہنچی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر، تو آپ کے دادا عبد المطلب نے پوچھا، تم 3 لوگ تھے، 3 لوگوں کا قافلہ تھا، تمہاری والدہ تمہاری اماں کہاں گئی؟ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رونا شروع کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے سے عبد المطلب سمجھ گئے کہ ماں کا انتقال ہو گیا ہے۔ دوستو، آپ اس منظر کو یاد کریں۔ ہم نے یہ جو ویڈیو دیکھا ہے اور ہم نے یہ جو لائیو نظارہ کیا ہے، ہم نے ثواب کی نیت سے سنا ہے، تو اس ویڈیو کو میرے دوستو زیادہ سے زیادہ اپنے رشتہ داروں میں، اپنے دوست احباب میں پھیلائے، تاکہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے جو شروع میں اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر جو حالات آئے اور آپ ان حالات پر جو جمے اور آپ نے اس کو برداشت کیا، پہلے سے یتیم پیدا ہوئے تھے، بعد میں ماں کا سایہ سر سے اٹھ چکا، لیکن آپ اس حال میں بھی ساری تکالیف کو آپ برداشت کر رہے ہیں۔ آخر میں دوستو اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان مقامات کے لیے قبول فرمائے، ہم تمام کو اللہ رب العزت حج اور عمرے کے لیے قبول فرمائے۔ آپ تمام ناظرین کو، آپ تمام دیکھنے والوں کو اللہ رب العزت ان مقدس مقامات پر لائے، اور اللہ پیارے نبی کی والدہ بی بی آمنہ کی قبر کی زیارت بھی ہمیں کرائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين